अगले शुक्रवार 17 जून 2022 को इस्लामिक किताबों को लेकर, कुरान और इस्लाम के बारे में जो लिखी हुई किताबें हैं इस्लाम मुसलमानों की, उनको लेकर दिल्ली की जामा मस्जिद जाऊंगा कि जिस बातों के लिए वो हम पर तन से जुदा का फतवा देते हैं, वो सारी की सारी बातें उनकी अपनी किताबों में लिखी हुई हैं। अभी जो नुपुर शर्मा के साथ उन्होंने किया, ये उनकी गलती नहीं है, ये भारत के कायर नेता, कमीने नेता जो इस्लाम के जिहाद से कुछ डर गए हैं और कुछ बिक गए हैं, उनके कारण आज हमारी ये दुर्गति है। उनकी किताबें हमने नहीं लिखी है, किताबें उन्होंने अपने आप लिखी है, मोहम्मद के बारे में, कुरान के बारे में, इस्लाम के बारे में। हम जब उन बातों को कहते हैं तो वो हमसे कहते हैं कि वो हमारा सर काट देंगे। इस तरह से वो पूरी दुनिया में जिहाद मतलब इस्लामिक आतंकवाद फैला रहे हैं, ये उनकी किताबों में है। मैं चुनौती देता हूं पूरी दुनिया के मौलानाओं को, 17 जून 2022 को वो दिल्ली की जामा मस्जिद में आए और मैं बिल्कुल अकेला आऊंगा। केवल किताबें, मोबाइल और जितनी भी बहुत सारी जो सीडियां हैं वो लेकर आऊंगा, ताकि मैं उन्हें दिखा सकूं कि उनके मौलाना क्या बोलते हैं, मैं उन्हें दिखा सकूं कि मुसलमान क्या बोलते हैं उन बातों के बारे में जिन पर वो हम पर फतवा लगा रहे हैं। इस्लाम की गुलामी इस देश में आ गई है, कोई भी इसे स्वीकार कर ले, लेकिन मैं नरसिंहानंद गिरी इसे स्वीकार नहीं करूंगा। मैं जानता हूं कि वो मुझे वहां जान से मार देंगे, लेकिन इस अपमानजनक जीवन से वहां जाकर मर जाना अच्छा है। क्यों? क्योंकि सारी दुनिया समझ तो ले कि नुपुर शर्मा या हम जैसे जो भी लोग बोल रहे हैं वो सच बोल रहे हैं। उसको मालखोलिया हो गया है नरसिम्हानंद को, और सस्ती शोहरत के लिए वो इस तरह की हरकतें कर रहा है। उसको मालूम है कि हमें जामा मस्जिद तक जाने नहीं दिया जाएगा, पहुंचने नहीं दिया जाएगा, इसलिए उसने अपनी सस्ती शोहरत के लिए ये कदम उठाया है। हमें उसका जवाब बहुत हिकमत के साथ, तदब्बुर के साथ देना है, और उसकी चाल को, उन लोगों की साजिश को हमें समझना है। नहीं, देखिए, ये तो असल में हाथ जो है वो साया उन्हीं लोगों का है। उन लोगों के सर पर जो भी अनाप शनाप बक रहे हैं इस्लाम के ख़िलाफ़, कुरान के ख़िलाफ़, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़, उनके सहाबा के ख़िलाफ़, तो ये असल में उन लोगों के ज़ेर साया ये अनाप शनाप बक रहे हैं। ऐसी बात नहीं है कि उन लोगों को मालूम नहीं है या वो लोग नहीं जानते हैं, 10 दिन के बाद खबर हुई है। असल बैकग्राउंड में वो लोग पूरी मजबूती के साथ इन लोगों को हवा दे रहे हैं और ये लोग अनाप शनाप बक रहे हैं। उनका जो तातुल, यानी उनको हरा देना या उनको सस्पेंड कर देना, ये उसका हल नहीं है, बल्कि उसका हल है हिंदुस्तानी कवानीन के मुताबिक उसको सज़ा देना, जेल में ले जाना और उसको पूरी सज़ा देना, ये असल काम है। नहीं, ऐसा तो क्या है, उसके बाद दूसरा कोई खड़ा होगा, तीसरा आएगा, चौथा आएगा, तो वो तो कोई हल नहीं है। वो 6 साल 5 साल हल नहीं है। ये तो चूँकि मुसलमानों में एक गुस्सा है और उस गुस्से के दरपर्दा उन्होंने उसको इस तरह से मुअत्तल किया है, वरना वो उसका हल नहीं है कि उसको सिर्फ मुअत्तल कर दे 4 साल 6 साल या इस तरह के, और वो मामला हल हो जाए। असल तो उसको माफ़ी भी मांगनी है, कान पकड़ना है और हिंदुस्तानी कवानीन के मुताबिक उसको सज़ा देनी है। सबसे पहले तो कौम से माफ़ी मांगनी होगी, पूरे उम्मत मुस्लिमा से माफ़ी मांगनी होगी, और देश के कवानीन के मुताबिक उसको सज़ा भी सहनी होगी। देखिए, ये होम मिनिस्टर या कोई भी मिनिस्टर हो, ये एक ही चट्टे बट्टे हैं, इसलिए उन लोगों को सारी चीज़ें मालूम है, ये प्री प्लानिंग है, और हम लोगों को डिस्टर्ब करने के लिए और हम लोगों को ज़हनी तौर पर मफलूज करने के लिए ये प्रोग्राम हर थोड़ी दिन में, थोड़ी देर में ऐसा होता है। तो उसी को पर्दा में डालने के लिए ये दूसरी बातें, दूसरी चीज़ें, मंदिर की, मस्जिद की, और ये अभी जो बात आई है उसकी, इसीलिए वो लोग कर रहे हैं ताकि वो जो महंगाई है और दूसरी प्रॉब्लम है वो उस पर्दे में छुप जाए। देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि वो तो बताया मैंने कि एक सस्ती शोहरत के लिए वो कर रहा है, लेकिन कुरान के मुतालिक आज तो शुरू हुआ है, और पहले तो हालात समझे जा रहे थे कि क्या मसला है, कैसे क्या है, तो अब एहतजाज शुरू हो चुका है और इंशाअल्लाह आगे भी ये जारी रहेगा। जी, कतर एयरलाइंस को जो बैंड करने की बात कर रहे हैं ना, वो तो डिप्लोमेसी का मसला है, वो जाने वो लोग। अभी जो एहतजाज शुरू हुआ है उसमें एक चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना है हमें
یہ ہمیشہ اس کو کسی نہ کسی معاملے میں پھنسا کر کے اور اس احتجاج کو یا ایسے پروگرام کو ناکام بنانے کی یہ لوگ کوشش کریں گے. اور ہمیں سب سے بڑی چیز ہے کہ ہمیں جھنجھلاہٹ ہمارے اندر نہ ہو، ہمارے دماغ میں کوئی چڑچڑاپن نہ ہو، بڑی تدبیر ہو، حکمت ہو، اس حساب سے ہم کام کریں. جگہ جگہ ہم لوگوں نے دیکھا ہے، بمبئی کے پروگرام میں بھی دیکھا ہے کہ ان لوگوں نے کچھ ایسا مسئلہ پیدا کر دیا جس کے وجہ سے وہ پروگرام میں کچھ خرابی آ گئی، اور ہم جو ہے اس کو بڑی احتیاط کے ساتھ وہ پروگرام کریں اور احتجاج کریں، اور غیر مسلم بھائیوں کو بھی لے کر کریں. ان کے جو علاقے میں کلب ہے اور بھی دوسری چیز ہیں ان کو بھی اپنے اعتماد میں لے کر، اپنے پروگرام میں لے کر اس احتجاجی جلسے کو کریں. وہ لوگ بھی ساتھ رہیں گے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھیم کو رکھ کر ایک تھیم رکھیں، ایک موضوع رکھیں. یہ محمد رسول اللہ سب کے لیے، اسلام کا قانون سب کے لیے، اور قرآن سب کے لیے، اس طرح کے موضوع رکھ کر پروگرام کریں، اور ان میں غیر مسلموں کو بھی بلائیں، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، اور ان لوگوں سے اس پروگرام کے بارے میں جو ہے بیان لیں. انشاءاللہ اس سے بہت آسانی بھی ہوگی، اور ایک جھجھلاہٹ، ایک چڑچڑاپن بھی اس سے دور ہوگا. تو بہت دنوں سے ہوتا چلا رہا. میں آزادی کے بعد سے یہ مسئلہ کہ کچھ بھی ایسی بات ہوتی ہے پہلے الزام لگا دیا جاتا ہے، اینٹ پھینکا تھا، پتھر پھینکا تھا. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن ہم لوگوں نے کبھی بھی کھل کر اور مضبوطی کے ساتھ احتجاج نہیں کیا. اس کی وجہ سے ان کی جو ہے وہ ذہنیت جو ہے صاف ہو گئی کہ یہ لوگ کچھ کریں گے نہیں اور آگے بڑھیں گے نہیں، لہٰذا ہم لوگوں کو جو کرنا ہے کر لیں. تو وہ اسی کا ایک حصہ ہے، اسی کی ایک کڑی ہے کہ جو چاہ رہے ہیں، جس طرح چاہ رہے ہیں وہ الزام لگا دے رہے ہیں، اور وہ اس میں اپنے جو سازش ہے اس میں کامیاب ہو رہے ہیں. وہ بابری مسجد تو اس کا ثبوت ہے، اور بابری مسجد نے آپ کے سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے وہ ہم لوگوں کے حق میں فیصلہ ہے. پہلی لڑائی تو یہ تھی کہ بھائی مندر توڑ کر بنایا گیا، تو سپریم کورٹ نے صاف کر دیا کہ مندر توڑ کر یہ مسجد نہیں بنائی گئی. یہاں یہ بات ختم ہو گئی. پھر آگے تو ان کا اپنا پروگرام ہے، وہ سازش کے تحت کر رہے ہیں، اور وہ اپنے سازش میں کامیاب اس وقت ہوں گے جب ہم لوگ ڈھیلے پڑیں گے اور ہم لوگ سست پڑیں گے، گھر میں پڑے رہیں گے اور حکمت اور تدبیر کے ساتھ اس کا مقابلہ نہیں کریں گے، تو ہم لوگوں کے آگے بھی یہی کیفیت آئے گی. دیکھیے، شیولنگ اور فوارے میں فرق ہوتا ہے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی شیولنگ ہے، اور وہ شیولنگ ہے ہی نہیں، وہ تو فوارہ ہے. تو پھر ایک ثبوت یہ دے رہے ہیں کہ بھائی پہلے تو الیکٹرک نہیں تھا. جے پور میں ایک مندر ہے، وہاں پر کیا نام ہے، ہولی کے موقع پر اجتماع ہوتا ہے، اور وہاں بھی ایک کنواں ہے، وہاں فوارے بہت ہیں، کافی ہیں، اور بغیر الیکٹرک کے آج بھی وہ فوارے چلتے ہیں. تو الیکٹرک سے اور فوارے سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ پہلے بھی اس طرح کا جو سائنس تھا اس سے فوارے چلتے تھے. اورنگزیب کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اس نے مندر توڑ کر مسجد بنایا. دیکھیے، وہ ایک تاریخی بات ہے جو بہت لمبی بات ہے. وہاں بہت سی برائیاں ہوتی تھیں، بہت سے مسائل پیدا ہوتے تھے. تو اورنگزیب کو غیر مسلموں نے خط لکھا تھا، اور وہ اس کی کڑی ہے، بہت لمبی ہے. لیکن ایسا تو نہیں کہیں ہے کہ مندر توڑ کر مسجد بنایا جائے. سب سے پہلی بات ہے کہ ہماری تو نماز ہی نہیں ہوگی کسی کی اگر جگہ پہ قبضہ کر کے مسجد بنائی جائے. لہٰذا ایسا تو نہیں ہے، لیکن تاریخ کو توڑ موڑ کر پیش کیا جا رہا ہے.